दो ऊंटनियों का काफिला तेजी से यसरब की तरफ रवां दवां था। अब ये बनु मुदलज के इलाके कुदीद से गुजर रहा था। उन ऊंटनियों पर 4 अफराद सवार थे। उनमें एक बुजुर्ग जिसकी दाढ़ी के कुछ बाल सफेद हो चुके थे, बड़ी बेताबी से कभी आगे कभी पीछे देख रहे थे, गोया किसी भी खतरे को भांप कर उसका मुकाबला करने की धुन में थे। ये सिद्दीक़ अकबर रज़ी अल्लाहु अन्हु थे। उस काफिले के सरबराह इमामुल अंबिया, कायनात के इमाम सैयदुल बशर मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम थे। इधर बनु मुदलज के सरदार सुराका बिन मालिक अपने घर में अपने हवारियों समेत बैठा गुफ्तगू कर रहा था। अचानक एक शख्स अंदर दाखिल हुआ, कहने लगा, सुराका, मेरा ख्याल है कि हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस वक्त अपने साथियों समेत साहिल समंदर से गुजर रहे हैं। मैं अभी अभी उन्हें देखकर आ रहा हूं। सुराका समझ गया कि ये वही लोग हैं। उन दिनों मक्का के इर्द गिर्द तमाम कबाइल और बस्तियों में एक ही मौजू ज़ैर बहस था कि इस काफिले को किस तरह रोका जाए और उन्हें जिंदा या मुर्दा माअज़ल्लाह कुरैश मक्का के हवाले किया जाए। इस मज़मूम कार्रवाई के लिए 100 सुर्ख ऊंटों का इनाम मुकर्रर था, और ये इतना बड़ा इनाम था कि उसे हासिल करने के लिए हर शख्स बेकरार था। सुराका ने पहलू बदला। उसके ज़हन में ये ख्याल बिजली की तरह कौंध गया कि ये इनाम मुझे मिलना चाहिए। आखिर मैं इस कबीले का सरदार हूं और ये काफिला मेरे इलाके से गुजर रहा है। मैं इस पर काबू पा सकता हूं, लेकिन अगर कोई शख्स मेरे साथ इस काफिले पर काबू पाने में शरीक होता है तो इनाम तकसीम हो सकता है। उसने एक लम्हे सोचा, फिर उस शख्स को घूरते हुए कहा, तुम्हारा अंदाजा गलत है। भला हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यहां से कहां गुजर सकते हैं? ये वो लोग नहीं, बल्कि तुमने किसी और को देखा है जो तुम्हारी नजरों के सामने से गुजरे हैं। काफिले की खबर देने वाला शख्स खजालत महसूस कर रहा था। उधर सुराका ने अपनी लोंडी को तलब किया और उसके कान में कहा, फौरन मेरे घोड़े पर जीन कसू और उसे तैयार करके फला जगह खड़ी हो जाओ। खबरदार, किसी को कानो कान खबर ना हो, मैं थोड़ी देर में आ रहा हूं। हाँ, जल्दी जल्दी करना, ताखीर हरगिज नहीं होनी चाहिए। फिर वो अहले मजलिस के साथ किसी और मौजू पर गुफ्तगू करने लगा। उसका ज़हन मुसलसल काफिले के ताक़ुब में था। जब अंदाजा हो गया कि उसकी लौंडी घोड़ा तैयार करके मुकर्रर मकाम पर पहुंच चुकी होगी, तो उसने अहले मजलिस से घर में जरूरी काम का बहाना किया और अपने घर के बिछवाड़े से बाहर निकल गया। उसने नेजा संभाला, घोड़े पर सवार होकर उसे काफिले की तरफ दौड़ाया। घोड़ा पूरी कुव्वत से सरपट दौड़ रहा था। अचानक घोड़ा फिसला और सुराका नीचे गिर पड़ा। उसने उठकर तरकुश की तरफ हाथ बढ़ाया, पांसे के तीर निकाले और ये जानना चाहा कि मैं उन्हें जरर पहुंचा सकूंगा या नहीं। इत्तिफाक की बात के तीर वो निकला जो उसे नापसंद था। फाल बता रही थी कि काफिले का पीछा करना मुनासिब नहीं, मगर 100 ऊंटों का लालच उसे चैन न लेने देता था। वो दोबारा घोड़े पर सवार हुआ और काफिले के बहुत करीब जा पहुंचा, हत्ता कि उसके कानों में अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की किरात की आवाज आने लगी। उधर अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाहु अन्हु बड़े बेचैन नजर आ रहे थे। उन्होंने सुराका को करीब आते देखा तो बेइख्तियार पुकार उठे, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये पीछा करने वाला अब हमें पकड़ने ही वाला है। उधर अजीमत के पहाड़, अपने रब पर मुकम्मल भरोसा करने वाले पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बड़े इत्मीनान से जवाब दिया, अबू बकर, मेरे यारीगार, परेशान होने की जरूरत नहीं, अल्लाह हमारे साथ है। सुराका का घोड़ा मुसलसल दौड़ रहा था, बतदरीज करीब हो रहा था। अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाहु अन्हु परेशानी के आलम में रो पड़े। इरशाद हुआ, अबू बकर, क्यों रो रहे हो? अर्ज किया, मेरे माँ बाप आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर कुर्बान, मैं अपनी जान के खौफ से नहीं बल्कि आपकी खातिर रो रहा हूँ। रिसालत माब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हाथ बेइख्तियार आसमान की तरफ उठ गए। बारगाहे इलाही में अर्ज किया, ए अल्लाह, तू जैसे चाहे इससे हमें बचा ले। उधर ज़बान अक़दस से ये अल्फाज निकले। इधर सुराका का घोड़ा दोबारा लड़खड़ा कर गिर पड़ा और इस मर्तबा उसके अगले दोनों पांव घुटनों समेत सख्त जमीन में धंस गए। अब सुराका ने दोबारा पांसे के तीर से फाल निकाली। वही तीर निकला जो उसे नापसंद था। अब उसकी समझ में आ गया कि इस काफिले का पीछा करना सरासर गलत काम है। जो भी इसका पीछा करेगा वो हलाक हो जाएगा।
اس کے دل میں یہ بات بیٹھ گئی کہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم غالب آ کر رہیں گے۔ اس نے قافلے والوں کو پکارا اور کہا، اے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم، میں جان چکا ہوں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی مخالفت کے باعث میرا گھوڑا زمین میں دنس گیا ہے۔ اللہ سے دعا فرمائیے وہ مجھے نجات دے۔ میں نہ صرف خود آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا تعاقب چھوڑ دوں گا بلکہ اس طرف آنے والوں کو بھی لوٹا دوں گا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کے لیے دعا فرمائی تو زمین نے اسے چھوڑ دیا۔ سراقہ نے عرض کیا، میرے لیے پروانہ امن لکھ دیجئے جو میرے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے درمیان بطور نشانی رہے گا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کے غلام عامر بن فہیرہ کو حکم دیا کہ اسے امان لکھ دو۔ انہوں نے چمڑے کے ٹکڑے پر امان نامہ لکھ دیا۔ سراقہ نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو قریش کے عزائم اور 100 اونٹوں کے انعام کے بارے میں آگاہ کیا اور آپ کو زادی سفر اور ساز و سامان کی پیشکش کی، مگر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کسی بھی قسم کا سامان لینے سے انکار کر دیا، صرف یہ فرمایا، ہمارے بارے میں رازداری سے کام لینا۔ سراقہ وہاں سے جانے لگا تو اچانک اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، سراقہ تمہیں کیسا لگے گا جب تم کسریٰ کے دونوں کنگن، پیٹی اور اس کا تاج پہنو گے؟ سراقہ نے بڑے تعجب سے یہ بات سنی۔ وہ سوچ میں پڑ گیا کہ کہاں کسریٰ اور اس کے کنگن اور کہاں میں۔ اس کے بعد قافلہ یثرب کی طرف بڑھ گیا۔ سراقہ واپس آیا تو دیکھا کہ لوگ قافلہ کی تلاش میں سرگرداں ہیں۔ سراقہ کہنے لگا، ادھر کی کھوج تو میں دور دور تک کر چکا ہوں، تمہیں اس طرف جانے کی کوئی ضرورت نہیں، میں تمہارے حصے کا کام کر چکا ہوں۔ پھر جب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم بحفاظت مدینہ منورہ پہنچ گئے تو سراقہ نے لوگوں کو یہ واقعہ سنایا۔ سراقہ نے امان نامہ سنبھال کر رکھا۔ وقت گزرتے دیر نہیں لگتی، مکہ فتح ہوا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم حنین اور طائف سے فتح یاب ہو کر جورانہ کے مقام پر قیام فرما ہوئے۔ بنو مدلج کا یہ سردار یہی امان نامہ لیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے ملنے آیا۔ بدو آدمی تھا، تمام رکاوٹوں کو عبور کرتا آگے بڑھ رہا تھا۔ انصار کے ایک گھوڑ سوار نے اسے روکا کہ ارے کہاں منہ اٹھائے جا رہے ہو؟ اس نے جواب میں وہی پروانہ جیب سے نکالا اور اسے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف بڑھایا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس وقت اونٹنی پر سوار تھے۔ عرض کرنے لگا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، یہ آپ ہی کا دیا ہوا امان کا پروانہ ہے، میں سراقہ بن مالک ہوں۔ ارشاد ہوا، آج کا دن وفا نبھانے کا دن ہے، نیکی اور احسان کرنے کا دن ہے، میرے قریب آ جاؤ۔ پھر چند لمحات کے بعد سراقہ بن مالک کو صحابی بننے کا شرف نصیب ہوا۔ اب وہ اسلام کا ایک سچا سپاہی تھا۔ مسلمانوں کی فتوحات تیزی سے بڑھ رہی تھیں۔ عمر فاروق رضی اللہ عنہ کے دور میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی پیش گوئی پوری ہوئی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے نامہ مبارک کو چاک کرنے والے کسریٰ کی حکومت پاش پاش ہوئی۔ اس کا غرور خاک میں مل گیا، اس کے خزانوں کو توڑا گیا۔ کسریٰ کا تاج، اس کی پیٹی اور کنگن مدینہ منورہ بھیجے گئے۔ فاروق اعظم رضی اللہ عنہ نے حکم دیا، لوگوں، سراقہ بن مالک کو بلاؤ، میرے نبی کی پیشگوئی کے پورا ہونے کا وقت آ گیا ہے۔ سراقہ آتے ہیں۔ ارشاد ہوا، ہاتھ اٹھاؤ۔ پھر آپ رضی اللہ عنہ نے ان کے ہاتھوں میں کسریٰ کے کنگن پہنائے اور فرمایا، اللہ اکبر، اس اللہ کا شکر ہے جس نے ان کنگنوں کو کسریٰ سے چینا۔ وہ کسریٰ جو کہتا تھا، میں لوگوں کا رب ہوں، آج اللہ نے مسلمانوں کو یہ عزت اور وقار عطا فرمایا کہ بنو مدلج کے ایک بدو کو اس کا مالک بنا دیا۔ اس طرح نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے خندق کی کھدائی کے موقع پر جو پیش گوئی فرمائی تھی کہ مجھے کسریٰ کے خزانوں کی چابیاں عطا کر دی گئی ہیں، وہ بھی فتح مدائن کے موقع پر پوری ہو گئی اور آپ کے خدام کو وہ چابیاں عطا کر دی گئی۔